चलिए सीधे इस तजज़िये की तरफ बढ़ते हैं। आज हम 2026 की ईरान जंग के नतीजे में पैदा होने वाले उन हैरानकुन और मुतज़ाद मुआशियाती झटकों को खोल कर समझेंगे। ये हालात एक मैग्नीफाइंग ग्लास की तरह काम कर रहे हैं, जो आलमी सप्लाई चेन्स और ख़ुसूसन दुबई की ज़मीनी हकीकत को बिल्कुल नया रुख दे रहे हैं। आइए देखते हैं कि इस अजीम बहरान ने सब कुछ कैसे बदल कर रख दिया है। इन रिपोर्ट्स और डेटा का सबसे दिलचस्प पहलू वही ज़बरदस्त तज़ाद है जिस पर हम आज गौर कर रहे हैं। ज़रा सोचिए, एक तरफ डेटा कह रहा है कि यहाँ ज़बरदस्त माइशती तरक्की और टेक बूम आने वाला है, और ठीक उसी वक्त दूसरी रिपोर्ट्स लावारिस गाड़ियों और पूरे सिस्टम के बिखरने का मंजर पेश कर रही हैं। एक ही शहर में दो इतनी मुख्तलिफ हकीकतें कैसे हो सकती हैं? यही तो असल कहानी है। इन मकामी हालात की गहराई में जाने से पहले थोड़ा पीछे हटकर मैक्रो लेवल पर देखना ज़रूरी है। मार्च में जब आलमी माइशत की शह रग यानी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज़ को ब्लॉक किया गया तो ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत $120 फी बैरल से भी आगे निकल गई। आलमी इकॉनमी का एक बहुत बड़ा हिस्सा इसी रास्ते पर इन्हिसार करता है, तो जाहिर है इस नाकाबंदी ने पूरी दुनिया में अचानक पैनिक फैला दिया। इस अचानक बंदिश का नतीजा ये निकला कि आलमी एनर्जी प्रोड्यूसर्स मजबूर हो गए अपनी एक्सपोर्ट्स रोकने पर। यहाँ एक कानूनी टर्म सामने आती है, फोर्स मेजोर। ये उन नागहानी हालात को कहते हैं जहाँ कॉन्ट्रैक्ट्स किसी हाल में पूरे नहीं किए जा सकते। कतर एनर्जी ने पूरी दुनिया को हैरात में डाल दिया जब उन्होंने अपनी लिक्विफाइड नेचुरल गैस की शिपमेंट्स पर फोर्स मेजोर लगा दिया। इस एक कदम ने आलमी सतह पर एनर्जी की अजीम इमरजेंसी पैदा कर दी और समंदरी तिजारत को मफलूज कर दिया। दुनिया भर के आम लोगों के लिए ये दूर दराज का ब्लॉकेड सीधा उनके घरों और जेबों पर असर डाल रहा है। हीलियम की ही मिसाल ले लीजिए, जो सिर्फ गुब्बारों के लिए नहीं बल्कि सेमीकंडक्टर्स और एमआरआई मशीन्स के लिए इंतहाई ज़रूरी है। उसकी सप्लाई बिल्कुल रुक चुकी है। खाद के लिए अहम सल्फर और यूरिया, एरोस्पेस और पैकेजिंग के लिए एल्यूमिनियम और जेट फ्यूल, जिसकी कीमतें दोगुनी हो चुकी हैं, सब शदीद किल्लत का शिकार हैं। इन अशिया की कमी का मतलब है आलमी सतह पर खुराक और आम ज़रूरियात की कीमतों में आग लग जाना। और हवाबाजी यानी एविएशन सेक्टर का तो और भी बुरा हाल हुआ। रोज़ाना 4000 फ़्लाइट्स कैंसिल होना शुरू हो गईं क्योंकि बड़ी आलमी एयरलाइंस ने मिडल ईस्ट के ऑपरेशंस रोक कर अपने रूट्स बदल दिए हैं। इस अचानक तब्दीली ने एक ऐसा बड़ा लॉजिस्टिकल अजाब खड़ा किया जिसमें लाखों मुसाफिर फंस गए और दुनिया भर का एसेंशियल एयर फ्रेट बुरी तरह मुतासिर हुआ। अब इस आलमी तबाही से निकलकर आइए दुबई की तारीखी माइशती ढाल पर बात करते हैं। ये जानना बहुत दिलचस्प है कि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और ख़ुसूसन दुबई ने खुद को इस तरह के आलमी बहरान से बचाने के लिए अपना माइशती किला आखिर तैयार कैसे किया था। इस किले की बुनियाद माजी के कुछ अहम तजर्बात में छुपी हैं। 1929 में जब मोतियों की सन्नत यानी पर्ल डाइविंग तबाह हुई तो दुबई ने एक ऐसा सबक सीखा जो वो कभी नहीं भूले। कभी भी अपना पूरा इन्हिसार किसी एक मईशती शोबे पर मत करो। फिर 1966 में ऑफशोर तेल दरियाफ्त हुआ, 1971 में यूएई का कयाम अमल में आया और आगे चलकर 2008 के आलमी मालियाती बहरान ने दुबई को मजबूती से खड़ा रहना और खुद को ढालना सिखाया। उन तारीखी ठोकरों और तजुर्बात का नतीजा आज बिल्कुल वाज़ेह है। जानबूझकर खुद को तेल पर इन्हिसार से दूर करते हुए, जो अब इनकी माइशत का 1% से भी कम हिस्सा है, दुबई ने एक इंतहाई डाइवर्सिफाइड बुनियाद खड़ी की। आज ट्रेड और लॉजिस्टिक्स, फाइनेंशियल सर्विसेज, टूरिज्म और टेक्नोलॉजी इनकी माइशत को चलाते हैं। ये मल्टी लेयर्ड सिस्टम इन्हें किसी भी अचानक झटके से बचाने के लिए बनाया गया था। ये तारीखी ढाल उन दो मुतज़ाद कहानियों में से पहली कहानी की बुनियाद बनती है। पहला नैरेटिव ये है कि दुबई एक महफूज पनागा यानी एक इकोनॉमिक फोर्ट्रेस बन चुका है। फाइनेंस की ज़बान में इसे सेफ हेवन इफेक्ट कहते हैं। जब भी किसी खित्ते में या आलमी सतह पर जंग या बहरान आता है तो सरमाया और आलमी कारोबार उन मरकज़ों की तरफ भागते हैं जो महफूज और बेहतर रेगुलेटेड माने जाते हैं। पड़ोस के जंगज़दा इलाकों से निकलकर वेल्थ मैनेजमेंट फर्म्स और कॉर्पोरेट हेडक्वार्टर्स तेज़ी से दुबई का रुख कर रहे हैं। इस ढाल की मजबूती का अंदाज़ा इस बात से लगाइए कि इन हालात में भी टेक सेक्टर में 2026 के दौरान 12% की ज़बरदस्त तरक्की की पेशगोई की जा रही है। टेक कंपनीज़ का ये अचानक इजाफा इस बात का सबूत है कि सरमाया किस तरफ फ़्लो कर रहा है। खित्ते के बाकी ममालिक के मुकाबले में ये तज़ाद बिल्कुल वाज़े तौर पर देखा जा सकता है।
ایک طرف دیگر خلیجی ریاستیں اپنی معیشت میں ڈیپ کانٹریکشنز کا سامنا کر رہی ہیں، جیسے بحرین -2.3% پر جا رہا ہے، وہیں آفیشل رپورٹس پیراڈاکسیکل طور پر دبئی کے لیے 4.5% GDP گروتھ کی پیشگوئی کر رہی ہیں۔ یہ اچانک آنے والے بینکنگ ڈپازٹس اور ٹیک کمپنیز کی ریلوکیشنز کا ہی نتیجہ ہے۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ اس سنہری تصویر کے ٹھیک پیچھے ایک بالکل مخالف اور شدید پریشان کن نیریٹو بھی موجود ہے۔ ایک ایسی کہانی جہاں شہر اس ریجنل جنگ کے عظیم دباؤ کے تحت خاموشی سے ٹوٹ رہا ہے۔ بورڈ روم کے ڈیٹا سے باہر نکل کر زمین پر دیکھیں تو ایک حقیقی انسانی اور مقامی معیشتی بحران سامنے آتا ہے۔ پہلی سہ ماہی میں میریٹائم سیکٹر میں 12,000 نوکریاں ختم ہو گئیں۔ خطے کے 70% فوڈ امپورٹس بری طرح متاثر ہیں۔ پینے کا پانی فراہم کرنے والے ڈی سیلینیشن پلانٹس نازک حالت میں ہیں اور دکانوں پر عام ضروریات کی قیمتوں میں 40 سے 120% تک کا اچانک اضافہ ہو چکا ہے۔ یہ حقیقت کسی بھی سیف ہیون کے تصور کو ہلا کر رکھ دیتی ہے۔ اور اب یہ چکا دینے والا نمبر دیکھیے، 1387۔ یہ ان لگژری گاڑیوں کی تعداد ہے جو صرف 6 مہینے میں دبئی ایئرپورٹس پر لاوارث ملی ہیں۔ ایکسپیٹس اپنی مہنگی ترین کاریاں وہیں چھوڑ کر ون وے فلائٹ لے کر یہاں سے نکل گئے ہیں۔ یہ نمبرز ایک خاموش پناہ گزینی کی کہانی بیان کرتے ہیں۔ مڈل ایسٹ اینالسٹ لینا خلیل نے اس صورتحال کو بالکل ٹھیک لفظوں میں ایک فائنینشیل وائپ آؤٹ قرار دیا ہے۔ یاٹس کی انشورنس پریمیمز اچانک 4 گنا بڑھ چکی ہیں اور امیر ترین افراد خاموشی سے یورپ یا ساؤتھ ایسٹ ایشیا منتقل ہو رہے ہیں۔ ان حالات کی بنیاد پر کچھ تجزیہ کار یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ کیا یہ سو کالڈ سیف ہیون دراصل ایک بلبلہ ہے جو پھٹنے کے قریب ہے؟ ان دونوں میں سے کس نیریٹو میں زیادہ وزن ہے، یہ طے کرنے کے لیے ہمیں دبئی کی ریئل اسٹیٹ مارکیٹ کا گہرا تجزیہ کرنا ہوگا اور اسے 2008 کے مشہور کریش سے کمپیئر کرنا ہوگا۔ 2008 میں مارکیٹ کا ماحول بالکل مختلف تھا۔ اس وقت ریمپنٹ اسپیکولیشن تھی اور خریدار کے لیے کوئی پروٹیکشن نہیں تھی۔ لیکن آج 2026 میں یہاں 4 ملین لانگ ٹرم ریزیڈنٹس ہیں۔ سب سے بڑی تبدیلی ریرا کے اسٹرکٹلی ویریفائڈ ایسکرو اکاؤنٹس ہیں۔ اب ڈیولپر سرمائے کو اس وقت تک ہاتھ نہیں لگا سکتے جب تک کنسٹرکشن کے مائلسٹونز پورے نہ ہو جائیں۔ یہ اسٹرکٹ ریگولیشن معیشت کے لیے ایک انتہائی مضبوط ڈھال بن چکی ہے۔ اور اس ریگولیٹری ڈھال کا نتیجہ بہت حیران کن ہے۔ حالانکہ ایئرپورٹس پر لاوارث گاڑیوں کے مناظر لوگوں کو ڈراتے ہیں، لیکن نمبرز بتاتے ہیں کہ پہلی سال ماہی میں ریئل اسٹیٹ ٹرانزیکشنز 32 بلین درہمز تک پہنچ گئیں۔ یہ والیوم شہر کی تاریخ کا تیسرا سب سے بڑا فرسٹ کوارٹر ریکارڈ ہے، جو ظاہر کرتا ہے کہ مارکیٹ کا اعتماد ابھی بھی قائم ہے۔ تو پھر ہم ان دو بالکل الگ اور ایکسٹریم حقیقتوں کو ملا کر کیا نتیجہ نکال سکتے ہیں؟ یہ ریگستانی شہر آخر کس نامعلوم مستقبل کی طرف جا رہا ہے؟ اس کا جواب اس بات میں پوشیدہ ہے کہ ہر سیکٹر پر اثر ایک جیسا نہیں ہے۔ حالات پولرائزڈ ہو چکے ہیں۔ جبکہ ایویشن اور ٹورزم روٹ کینسلیشنز کی وجہ سے کرٹیکل خطرے کا شکار ہیں، وہیں ریئل اسٹیٹ اور ٹیک ایسے سیکٹرز ہیں جو اس جنگی دور میں بھی سرمایہ کاری کے نئے مواقع فراہم کر رہے ہیں۔ یہ ایک بلینکٹ کولیپس نہیں ہے، بلکہ ایک ڈیپ سیکٹورل شفٹ ہے۔ ایسے وقت میں قیادت کا یہ بیان پوری سچویشن کا خلاصہ بہترین انداز میں کرتا ہے۔ ہم نے دبئی کو آسان وقتوں کے لیے نہیں بنایا، ہم نے اسے ہر حالات میں برداشت کرنے، ڈھلنے اور آگے بڑھنے کے لیے بنایا ہے۔ دہائیوں پہلے جو شاندار انفراسٹرکچر بنانے کا بڑا رسک لیا گیا تھا، آج وہ ایک بے مثال عالمی جیو پولیٹیکل طوفان کے بیچ اپنے سب سے بڑے اور حتمی امتحان سے گزر رہا ہے۔ اس تجزیے کے آخر میں یہ سب ہمیں ایک بہت ہی اہم سوال پر لا کھڑا کرتا ہے۔ جب خطے کے جیو پالیٹکس پوری طرح بکھرے ہوئے ہوں اور سپلائی چینز نئے سرے سے لکھی جا رہی ہوں، تو ایک گلوبلائزڈ میگا سٹی کا آخری مستقبل کیا بنتا ہے؟ جب آس پاس کی دنیا میں آگ لگی ہو تو کیا یہ عظیم معیشتی معجزے واقعی زندہ رہ سکتے ہیں؟ یہ ایک ایسی بحث ہے جو آنے والے عرصے تک جاری رہے گی۔